अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, ये जो हमारा चैनल है इसको हमने नूरुल हिकमत का नाम दिया है और इस सिलसिला में आज ये हमारी पहली वीडियो है। तो इसमें मुख्तसर सा तारफ़ भी होगा, हम अपने ग़राज़ व मक़ासद के बारे में भी बात करेंगे। तो शुरू करते हैं कि इस सिलसिला में मुझे काफ़ी अरसा से दोस्त अहबाब, मुरीदैन और मेरे चाहने वाले, मोहब्बत रखने वाले, क़ीदत व एहतराम करने वाले हज़रात का इसरार था कि हमें भी इस सिलसिला में एक चैनल का आगाज़ करना चाहिए और इस सिलसिला में हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो इसमें काफ़ी आरा पेश नज़र रही, काबिल गौर भी रही। तो बाज़ मसरूफ़ियत की बुनियाद पे, बाज़ जो ज़ाती मसरूफ़ियत थी उसकी वजह से इसका बाकायदा आगाज़ जो है ना वो ना हो सका। तो अभी मैंने ये फ़ैसला किया कि इसको अपना शुरू कर देना चाहिए, चूँकि दोस्त इस सिलसिला में काफ़ी वज़ीर थे। तो ये पहली हमारी वीडियो है, तो इस सिलसिला में मैं आपको ये मुख्तसर सा तारफ़ देता जाऊँ कि इसका जो मकसद है वो फ़कत मखलूक़ खुदा की खिदमत है। तो इसी नीयत से हम बैठे हुए हैं और ख़िदमत कर भी रहे हैं, और फिर सोचा कि इस खिदमत को क्यों ना आम किया जाए। तो इस सिलसिला में हमने ये रिकॉर्डिंग का सिलसिला शुरू किया। तो मोहतरम नाज़रीन, मुझे 3 सिलसिलों से जो है ना वो फैज़ हासिल है। इसमें सिलसिला नक्शबंदी, सिलसिला कादरी और चिश्ती सिलसिले से भी मुझे फैज़ हासिल रहा और इन बुज़ुर्गान के की खिदमत में बैठने का शरफ़ भी हासिल रहा। और उन बुज़ुर्गान की मुझ पे ख़ुसूसी शफ़क़त भी रही, उनकी मेहरबानी भी रही कि उनके फैज़ान से, उनके करम से, उनकी नज़र से आज मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ और मखलूक़ खुदा की खिदमत करने में मसरूफ़ अमल हूँ। तो ख़वातीन व हज़रात, ये रूहानी सिलसिला जो है ये ऐसे ही किताबों से तो हासिल नहीं हो सकता। मार्केट में किताबें भरी पड़ी हुई हैं, बड़े बड़े इल्म व दानिशवर लोगों ने इसमें अपने अपने कलम को आज़माया भी है और तावीज़ात की, अमलियात की, वज़ाइफ़ की जो किताबें हैं वो मार्केट में पड़ी हुई हैं। तो उनसे काफ़ी लोगों ने इस्तिफ़ादा हासिल भी किया और कर भी रहे हैं, मगर वो इतने इफ़ेक्टिव नहीं हैं, वो इतने ज़ोद असर नहीं हैं, क्योंकि वो ज़्यादातर मेरी नज़र से भी ये चीज़ें गुज़री हैं। तो मैंने देखा है कि ये नकल है, कोई उस 2-4 वज़ाइफ़ उस किताब से लिए, 2-4 वज़ाइफ़ उस किताब से लिए और उनको इकट्ठा करके एक मजमुआ जो है ना वो उसको शाया कर दिया। तो इससे बजाय इसके कि लोग फ़ायदा हासिल करें, मेरी नज़र से जो गुज़रा है मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे ही बात कर सकता हूँ। तो वो ये है कि जहाँ लोगों ने फ़ायदा हासिल करना था वहाँ पे कुछ लोगों ने इससे नुकसानात भी उठाए हैं कि उन किताबों के हवाले से उन्होंने कुछ लोगों ने वज़ाइफ़ शुरू कर दिए और कुछ लोगों ने वो उनको पढ़ते पढ़ते जो है ना वो तावीज़ात और अमलियात जो है ना वो दम वगैरह करने खुद भी शुरू कर दिए। तो मेरी नज़र से कुछ लोग ऐसे गुज़रे हैं कि जो उनकी पकड़ में आ गए, इनसे मतलब वो उनके ज़ाती जो मामलात थे वो काफ़ी हद तक वो डिस्टर्ब होना शुरू हो गए। तो इसकी जो मेन रीज़न है वो यही है कि ये ज़रूरी नहीं है कि हर वजीफ़ा जो है, हर अमल जो है वो हर एक के लिए बेहतर हो, वो हर एक कर सकता हो। ये पॉसिबल ही नहीं है, ये हो ही नहीं सकता। इंसान की तबा जो है ना ये मुख्तलिफ है। मतलब हर एक इंसान की रूहानी कुव्वत अलग है, हर एक इंसान की सोच अलग है, उसका कदो-क़ामत अलग है, उसकी जो विल पावर है वो अलग है।
تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک ہی کتاب سے ایک ہی وظیفہ وہ ہر انسان اٹھا کے وہ کرنا شروع کر دے گا تو اس سے وہ فائدہ بھی حاصل ہوگا؟ ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا ہو نہیں سکتا نا۔ تو اس سلسلے میں جو خصوصاً رہنمائی ہوتی ہے، جو بزرگان دین ہیں، جو اہل علم ہیں، جو اہل دانش ہیں، جو اس علوم کو سمجھتے ہیں، جو روحانی علوم کو سمجھتے ہیں، وہ پھر انسان کی اس کی طبع کے مطابق اس کو کچھ نسخہ تجویز کرتے ہیں کہ تم یہ پڑھ لیا کرو، یہ پڑھ لیا کرو۔ تو جب وہ پڑھنا شروع کرتے ہیں تو اس سے فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے۔ اس سے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ وہ جو معالج، روحانی معالج ہے آپ کا، وہ بالکل آپ کی طبع کے مطابق، آپ کی روحانی قوت کے مطابق جو چیز آپ کے لیے تجویز کر رہا ہے، تو ایک تو یہ فیکٹر ہے اس میں، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کو ایک اجازت دے رہا ہے۔ اب اجازت کا جو مسئلہ ہے وہ اس میں بڑا رول ادا کرتا ہے۔ وہ کس طرح سے رول ادا کرتا ہے کہ جو روحانی سلسلہ ہے وہ روحانی سلسلہ پیچھے کو چلتا ہے۔ اب ایسے لے لیں کہ میرے پیر و مرشد، ان کے مرشد، پیچھے چلتے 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 یہ روحانی سلسلہ چلتا مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی بارگاہ سے ہوتا ہوا بارگاہ نبوی میں حاصل وہ چلا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ جو وہ فیضان کا سلسلہ ہے وہ اوپر سے چلنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس سے انسان جو ہے نا وہ فائدہ حاصل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ہم انشاءاللہ بفضل تعالیٰ جو بھی وظائف دیں گے، جو وظائف آپ کی نظر کریں گے، یا جو ہم عملیات اور آپ کے لیے جو بھی مطلب اس سلسلہ میں تجویز کریں گے، وہ انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی دے گا اور بالکل آسان اور سہل ہوں گے۔ اسلام میں ہمارے لیے بڑی آسانیاں پیدا کی ہیں۔ اسلام نے ہمارے لیے اتنی آسانیاں پیدا کی ہیں کہ ہم اپنا روحانی علاج اپنے گھر میں بیٹھ کے کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے پراپر ایک رہنمائی کی ضرورت ہے۔ وہ پراپر رہنمائی آپ کسی سے بھی لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ یہ یوٹیوب چینل پہ آپ کو بہت زیادہ ایسے وہ جو لوگ ہیں وہ اچھے اچھے لوگ بھی ہیں، وہ آپ کی رہنمائی بھی کریں گے، آپ کے لیے وہ وظائف بھی تجویز کریں گے۔ تو وہ آپ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کو پورا فالو کرتے ہوئے، ان کی باتوں پہ اگر پورا من و عن آپ عمل کرنا شروع کر دیں گے تو میں یہ بات آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو فائدہ بھی حاصل ہوگا۔ جیسے کہ قرآن مجید فرقان حمید کو ہی لے لیں، وہ الحمد شریف کی الف سے لے کے والناس کی سین تک پورے کا پورا باعث رحمت اور برکت ہے، وہ ہمارے لیے باعث شفا ہے، مگر ہم وہ تلاش نہیں کرتے۔ اس میں اولیاء اللہ نے جو دن رات کی ریاضتیں کی، جو انہوں نے مجاہدات کیے، جو اپنے بزرگان سے انہوں نے سیکھا، قرآن کو جس طرح سے پڑھا، ہمارے لیے انہوں نے آسان کر کے ہمارے سامنے وہ رکھ دیا۔ اب یہ ہم پہ ہیں کہ ہم اس سے کس حد تک اور کتنا استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ ہماری جو ہے نا یہ پہلی ویڈیو ہے، اس کو میں اب لمبا لے جانا نہیں چاہتا۔ اب آپ ہمارا ساتھ دیں گے، ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے، ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے، آپ کی فیڈ بیک کی بھی ہمیں ضرورت رہے گی۔ تو ضرور انشاءاللہ بفضل تعالیٰ ہم آگے آگے چلتے چلتے ہم جو ہے نا وہ ہر موضوع پہ بات کریں گے، جو گھریلو مسائل ہیں، کاروباری مسائل ہیں، رشتوں کے مسائل ہیں، جو ہماری زندگی میں چھوٹی بڑی جو پریشانیاں آتی ہیں، ان سب کے بارے میں ہم جو ہے نا وہ بات ضرور کریں گے۔ تو یہ سلسلہ جو انشاءاللہ یہ چلتا ہی رہے گا۔ تو ابھی ہم آپ سے اس پہلی ویڈیو میں اجازت طلب کرتے ہیں۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ۔